उन दिनों बड़े भाई फराज पुलिस में मुलाजिम थे। उनका तबादला हमारे जंग से कुछ दूर वाक़ई गाँव में हो गया। वहाँ उनको खाने पीने की परेशानी थी। वो बाजार का खाना नहीं खा सकती थी, लिहाजा हम अपना जगह छोड़ कर वहाँ आए। वहाँ हमारी और भी रिश्तेदार रहती थी जिनसे मैं कभी नहीं मिली थी। एक दिन एक नौजवान अम्मी से मिलने आया। उसका नाम असद था। मैंने उसे पहले कभी नहीं देखा था। बड़ी बहन ने दारू करवा दिया। बिंदा, उससे मिलो, ये रिश्ते में तुम्हारा भांजा है। भांजा? मैंने हैरत से पूछा। उन दोनों में 15-16 बरस की होंगी। हाँ, हमारी खाला साद बहन सफिया के बेटा। मैंने तो अपनी खाला साद को भी कभी नहीं देखा था क्योंकि वो पहले पिंडी में रहा करती थी। बहरहाल इस रिश्ते के सबब में उसकी खाला ही बनती थी। तभी बाजी ने उसे कहा, असद, बिंदा को सलाम करो, मगर ये तो मुझसे छोटी हैं। तो क्या हुआ, रिश्ते में तो बड़ी हैं। तब उसने बड़ी ताज़ीम से मुझे सलाम किया। ये हमारी पहली मुलाकात थी। शाम तक वो हमारे घर पर रहा, रात का खाना हमारे साथ खाया, फिर चला गया। उससे मेरी दूसरी मुलाकात अजीब हालात में हुई। उसके एक्सीडेंट हो गया था। बहुत चोटें आई जिनके सबब वो चल फिर नहीं सकता था। बाजी सफिया का तो रो रो कर बुरा हाल था। हम सब घर वाले उसकी अयादत को गए। 2 माह बाद वो मुकम्मल सेहतयाब हो गया। उसके बाद एक बार मैं उनके घर गई। उस वक्त उनके घर में कोई ना था सिवाय असद के। बाजी को ये बात मालूम ना थी। उन्होंने मुझसे कहा कि मैं बाजार होकर आती हूँ, तब तक तुम सफिया के घर उनकी बेटी से गपशप करो। असद ने मुझे बताया कि सब लोग शादी में गए हुए हैं, तुम अपनी बाजी का इंतज़ार कर लो। उसके बाद वो अखबार पढ़ने में महव हो गया। थोड़ी देर गुजरी थी कि मेरे बड़े भाई फराज भी वहाँ आ गए। चूँकि थाना करीब था तो जाने क्या सोचकर वो उधर आ गए थे। यहाँ मुझे और असद को देखा तो ठिठक गए कि घर में हम दोनों के सिवा कोई नहीं था। पूछा, तुम यहाँ कैसे? मैंने बताया कि बाजी छोड़ कर गई हैं, लेकिन मेरी बात पर उनको यकीन ना आया तो असद से यही सवाल किया। उसने जवाब दिया कि मुझे खबर नहीं है। तब बिंदा ने यही बताया कि मगर मैंने आपकी बाजी को नहीं देखा क्योंकि वो अंदर नहीं आई थी, बाहर से छोड़कर चली गई होंगी। फराज भाई ने उसे कुछ ना कहा, मुझसे बोलेंगे चलो तुम घर छोड़ दो। तमाम रास्ते वो चुप रही। घर पहुंचे तो बाजी नहीं आई थी। वो ड्यूटी पर वापस चले गए, लेकिन ये बात उनके दिल में शुबह का सबब बन गई। अभी वो ड्यूटी पर ही थे कि बाजी के शौहर उन्हें लेने आ गए और वो अपने घर चली गई। फराज भाई उनसे अपनी बात की तस्दीक ना कर सके। असल बात ये थी कि वो मुझे बाजार साथ ले जाना चाहती थी, लेकिन मेरी एड़ी में दर्द हो रहा था। मैंने उन्हें रास्ते में ही घर वापस जाने का कहा था। सामने ही सोफिया बाजी का घर था, तभी वो मुझे उनके घर छोड़ गई थी। इस वाक़े को 2 दिन गुजरे होंगे कि भाई फराज ने असद को सैर पर चलने का कहा और गांव से 2 मील दूर एक कब्रिस्तान के पास पार्क में जाकर बैठ गई और असद को खूब बुरा भला कहा। ये भी जितलाया कि अगर तुम मेरी बहन पर बुरी नज़र रखोगे तो मैं ये बर्दाश्त नहीं करूँगा। तुम इस हरकत से बाज रहो, वरना मुझसे
बुरा कोई ना होगा। उसकी वहम व गुमान में भी ये बात ना थी। वो खामोश बैठा रहा। ऐसी बेतुकी बातों का जवाब कहाँ था उसके पास। अगले दिन वो हमारे घर आया। शायद वो अम्मी या बाजी से फ्रांस के बारे में बात करना चाहता था कि मुझ में खबर ने उसे देखते ही पूछा, कल तो तुमने भाई के साथ खूब सैर की होगी। उसने कोई जवाब ना दिया और परेशान सा वापस अपने घर चला गया। लेकिन वो दिल में गमज़दा था, जैसे उसके सीने में आंसुओं का तूफान भरा हो। बहरहाल किसी को कुछ ना बता पाने के सबब वो अपने घर जाकर खूब रोया। घर वालों ने रोने का सबब पूछा, तब भी उसने कुछ ना बताया। स्कूल से सर्टिफिकेट लिया और माँ से कहा कि मैं गांव से जाना चाहता हूँ। बाजी सोफिया पूछती रह गई कि क्यों और कहाँ जाना चाहती हो। शहर जाना चाहता हूँ, यहाँ की पढ़ाई मयारी नहीं है। माँ रोकती रह गई, मगर वो किसी करीबी शहर जाने के बजाय अपनी एक दोस्त के पास कराची पहुँच गया। जाते हुए वो अम्मी के पास आया और उनको बताया कि मैं गांव छोड़ के जा रहा हूँ। मैं भी वहीं बैठी थी। मुझे भाई के तेवरों से शक हो चुका था। मैंने पूछा, सच बताओ, किसी वजह से पढ़ाई और घर बार छोड़ कर जा रहे हो? अम्मी के किचन में जाते ही उसने मुझे सच बता दिया और कहा, तुम बिंदा खुदा गवाह है, खाला माँ की जगह होती है और तुम मेरी खाला होती हो। बेशक रिश्ते की ही सही, मैं तुमको सगी खाला की तरह समझता हूँ। अगरचे तुम उम्र में मुझसे काफ़ी छोटी हो, मगर तुम्हारे भाई ने मुझे इतनी बड़ी बात कह दी है कि मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। ये ऐसी बात है जिसको अभी उसी वक्त ख़त्म हो जाना चाहिए। अगर मैं उस गांव में रहा तो मुमकिन है वो दोबारा ऐसी बात मुंह से निकाल दें, क्योंकि शक बुरा होता है, इंसान को मिटा देता है। मुमकिन है उससे तुम्हारी बदनामी हो जाए, इसलिए मैं जा रहा हूँ। मेरे दिल में उसकी इज्जत दोगुनी हो गई, क्योंकि उसने मेरी खातिर बड़ी कुर्बानी दी। माँ बाप बहन भाई घर बार छोड़कर वो ऐसी जगह चला गया जहाँ वो बिल्कुल अजनबी था। कराची में उसका कोई सहारा ना था। जब इंसान अपने रब पे भरोसा करता है तो मालिक की दो जहाँ उसे मायूस नहीं करता। वहाँ दोस्त की तमन्ना से उसे एक मिल में मामूली मुलाजमत मिल गई थी। असल के जाने के 6 माह बाद मेरे वालिद साहब अल्लाह को प्यारे हो गए। अम्मी को उनका ऐसा गम लगा कि इद्दत के दौरान ही वो भी बुखार में मुब्तला होकर अल्लाह को प्यारी हो गई। मेरे अम्मी अब्बू ने बहुत प्यार और मोहब्बत के साथ इस तरह ज़िंदगी गुजारी थी कि लोग उनकी मोहब्बत की मिसाल देते थे। उनके चले जाने से मैं बिल्कुल बेसहारा रह गई। 2 भाई शादीशुदा थे, उनके लिए मेरा वजूद इतना अहम ना था। मुझ पर बड़ा मुश्किल वक्त आन पड़ा था। फ्रांस भाई ही खैर शादीशुदा थे। उन्होंने एक औरत अगवा की और पिंडी जाकर उससे ब्याह रचा लिया था। पहले सब साथ रहते थे, वालिदैन की वफ़ात के बाद अलग अलग हो गए। आपस में चीज़ें तकसीम होने लगी। मेरे हिस्से का सामान फराज भाई के कमरे में चला गया। मेरे लिए जो जेवर बना था वो भी फराज भाई ने ले लिया था और मैं मुँह देखती रह गई। उन्हीं दिनों सुना कि असद वापस आ गया है। वो कराची में कुछ बीमार रहने लगा था, इसलिए घर आ गया। मैं सोचती थी कि मेरी वजह से इस गरीब को न जाने क्या क्या तकलीफ़ें बर्दाश्त करना पड़ी। उसकी बीमारी का सुन के सोचा कि मुझे उसकी इयादत के लिए जाना चाहिए। अब तो वो बात पुरानी हो गई। भाई भी ब्याह रचा कर शांत हो गए थे। बस यही मेरी
ملی تھی جس نے میری زندگی تباہ کر دی۔ صوفیہ کے گھر میرا جانا کیا تھا کہ بھائی نے سمجھے کہ اگر میری بہن کے اسد کے ساتھ برے تعلقات ہیں، بابی نے بھی سب میں مشغول کر دیا کہ تبیندہ عشق میں آپس سے باہر ہوئی جاتی ہے۔ تبھی اسد کے آنے پر وہ اپنی قدم نہ روک سکی اور اس سے ملنے چلی گئی۔ فراز بھائی کی طرف سے اسد کو قتل کرنے کی دھمکیاں دی جانے لگیں۔ بات جب بہت بڑھی تو اسد نے بیماری کے باوجود دوبارہ گھر سے جانے کی نیت کر لی۔ ادھر فراز بھائی نے بڑے دونوں بھائیوں کے ایسے کان بھرے کہ انہوں نے بغیر سوچے سمجھے اور مجھ سے پوچھے آنن فانن میری شادی چچا جان سے کر دی۔ شادی کی پہلی رات شوہر نے مجھ پر الزام لگایا کہ تم اسد کو چاہتی تھی۔ میں نے اس کے ساتھ تمہاری غلط تعلقات کی باتیں سن رکھی ہیں۔ اگر اس میں صداقت ہوئی تو میں اس کو قتل کرا دوں گا۔ اگر وہ کبھی بولنے سے بھی ادھر آیا تو میں اسے جان سے مار ڈالوں گا۔ میں نے رو رو کر یقین دلایا کہ یہ جھوٹ ہے، مگر میری دلہا کو میری یقین نہ آیا۔ 7ویں روز جب میں میکے آئی تو 400 یہ داستان گرم تھی۔ دلہا میاں نے نہ جانے کس کس سے فریاد کی تھی کہ ان کی دلہن کی شادی ان سے نہیں اسد سے ہونا چاہیے تھی۔ میں نے اس پر احتجاج کیا تو 7 روز کی دلہن کو میاں نے اتنا مارا کہ بدن پر نیل پڑ گئے اور میں بھی ہوش ہو گئی۔ یہ خبر جب اسد کی امی کو ہوئی تو انہوں نے اسد سے کہا کہ تم کچھ دنوں کے لیے یہاں سے چلے جاؤ، کیونکہ کوئی ہے جو آگ کو اور بھڑکا رہا ہے۔ ناحق بیچاری تابندہ پٹ رہی ہے، اس کی زندگی برباد کر کے رکھ دی ہے۔ بدخواہوں نے اس کا بھائی چکی مساج اور اس سے بڑھ کر اس کی بیوی ہے جو خود اپنے ماں باپ کے گھر سے بھاگ کر آئی ہے۔ یہ لوگ اس کے حصے کی ہر شے پر قابض ہونا چاہتے ہیں تاکہ تابندہ کبھی بھی اپنے حق کے لیے آواز نہ اٹھا سکے۔ اسد اپنے ماموں کے گھر چلا گیا جہاں یہ باتیں پہلے ہی پہنچ چکی تھیں۔ اس کے ماموں نے اسے رکھنے سے انکار کر دیا۔ وہ بیچارہ گھر کا رہا نہ گھاٹ کا۔ ایک روز میں بس اڈے پر اپنی بہن کے گھر جانے کے لیے سواری تلاش کر رہی تھی کہ اسد نے مجھے دیکھ لیا۔ وہ سامنے ہوٹل میں بیٹھا کھانا کھا رہا تھا، مجھے دیکھ کر باہر آیا اور پوچھنے لگا کہ آپ کو سواری چاہیے؟ یہیں رکیے، میں کوئی ٹانگا لاتا ہوں۔ اس پر میری آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ وہ کہنے لگا خالہ کوئی بات نہیں، آپ کبھی میرے گھر نہ جانا، اس طرح آپ کی خوشیاں بچ سکتی ہیں کہ میں ملک سے ہی چلا جاؤں تو میں ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا اور پھر کسی کو نظر نہ آؤں گا۔ لیکن بدنصیبی پیچھے پڑ جائے تو کوئی کسی کو نہیں بچا سکتا۔ جس لاری سے میں اسٹاپ پر اتری تھی اس کا ڈرائیور اور کنڈکٹر دونوں ہی میرے میاں کے واقف اور ایک گاؤں کے رہنے والی تھیں۔ انہوں نے گاؤں میں جا کر کہہ دیا کہ رمی کی بیوی اسد سے ملنے بس اڈے گئی تھی۔ حالانکہ اسد تو اتفاقاً مل گیا تھا۔ اس بات پر جہاں میرے شوہر نے مجھے زد و کوب کیا، وہاں فراز بھائی نے بھی جینا حرام کر ڈالا اور چند دوستوں کے ساتھ جا کر اسد سے ہاتھا پائی کی کہ وہ قریب مرتے مرتے بچا۔ ان حالات نے میرے دل میں اس قدر بغاوت کو جنم دیا کہ جی چاہتا تھا اب میں کھلم کھلا سے ملوں اور وہ سب کر دکھاؤں جس کے بارے میں سوچنا بھی گناہ سمجھتی تھی۔ حالانکہ میرے دل میں کبھی اس کے لیے برا خیال نہ آیا تھا اور نہ اس نے مجھے بری نظر سے دیکھا تھا۔
صوفیہ باجی ان حالات سے پریشان ہوئی جاتی تھیں، مجھ سے ان کی حالت دیکھی نہ جاتی۔ آخر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب بزدلی کا طوق گلے سے اتار دوں گی اور نڈر بن کر حالات کا مقابلہ کروں گی۔ خود جا کر اسد کو گھر لاؤں گی اور ماں بیٹے کو ملا دوں گی۔ جو شرافت میں در بدر ہو رہا تھا کہ فراز بھائی پولیس والے تھے اور وہ سب کی ایسی کی تیسی کر سکتے تھے۔ اب دیکھوں گی کہ کون میرا کیا بگاڑ سکتا ہے۔ جو بگاڑنا تھا یہ لوگ بگاڑ چکے، میرے پاس بچا ہی کیا تھا کہ میں ہر لمحہ ان کے خوف سے مرتی رہتی۔ میں نے صوفیہ باجی سے بات کی، انہوں نے مجھے سمجھا بچا کر روک دیا اور کہا کہ میں خود اس کو لے آؤں گی۔ تم اپنے لیے دوزخ کو مزید نہ بھڑکاؤ۔ انہوں نے اپنے بھائی کو تمام احوال کہا اور بیٹی کی بے گناہی کا یقین دلایا۔ تب ان کا دل موم ہو گیا اور وہ اسد کو بنا کر گھر لے آئے۔ اسد کا گاؤں لوٹنا تھا کہ کوہرام برپا ہو گیا۔ میرے لیے زندگی کا دائرہ تنگ اور مزید بدنامیوں کے باب کھول گئے۔ اس بربادی میں میری بھابھی نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور یہ الزام لگایا کہ تپندر جو زیور لے گئی ہے واپس کر دے، جبکہ زیور تو انہوں نے ہی رکھے ہوئے تھے۔ میرے شوہر کو یہ باور کرایا کہ ہم نے تو شادی کے دن زیور دے دیا تھا، اس نے اسد کو دے دیا ہے۔ اب بھلا میری بربادی میں کون سی کسر رہ گئی تھی؟ یہ وہ عورت تھی جو خود تو گھر سے بھاگ کر آئی تھی اور اپنی بے قصور نند کو اور بے سہارا کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ زیادہ دکھ کی بات تو یہ تھی کہ فراز بھائی پہلے دن سے اس خاردار درخت کو بونے میں ہر حول بنے تھے۔ میری اتنی بربادی کے باوجود شک کا کانٹا ان کے دل سے نہیں نکلا تھا۔ ظلم کی شاید کوئی حد نہیں ہوتی کہ مجھے پوری طرح برباد کرنے کے بعد بھی ان لوگوں کو چین نہ تھا۔ طرح طرح سے مجھے بھابھی نے تنگ کیا اور میرا سگا بھائی اس کا بازو بنا رہا۔ ہر وقت رو رو کر اپنے خدا سے یہی دعا کرتی کہ خدا را فراز سا لالچی بھائی اور حوریہ جیسی بھابھی کسی کی نہ ہو، جنہوں نے ناحق مجھے ایسی بے ضرر کو گھر سے بے گھر کر دیا اور بیچارے اسد کو شہر بدل کر کے چھوڑا۔ اس پر بھی ان کو چین نہیں ملا۔ ایک دن کراچی سے اطلاع آئی کہ اسد اسپتال میں ہے اور شدید بیمار ہے۔ باجی صوفیہ تڑپ کر رہ گئی۔ خط پر اسپتال کا پتہ درج تھا۔ مجھے میری بڑی بہن نے بتایا تو میں فوراً باجی صوفیہ کے پاس گئی اور کہا کہ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی۔ وہ بولی، میاں نے الزام لگا کر نکالا ہے بھابھی بھائی کے در پر پڑی ہو، اگر میرے ساتھ گئی تو پکی طلاق مل جائے گی۔ میں نے بھی کہہ دیا ملتی ہے تو مل جائے، ویسے بھی کون سی سے آباد ہوں، ایسی زندگی سے تو موت بہتر ہے۔ مجھے پرواہ نہیں، جو کرنا ہے کر لی۔ میں نے بھائی سے بھی نہ پوچھا، باجی صوفیہ کے ساتھ کراچی چلی گئی۔ اسد کی حالت بہت خراب تھی، اس کے ساتھ کوئی اپنا نہ تھا، ایک دوست تھا، وہ ڈیوٹی پر جاتا اور جب چھٹی ملتی آ کر دیکھ جاتا۔ ہمیں 2 ماہ کراچی رہنا پڑا۔ جب اسد بالکل ٹھیک ہو گیا تو ہم واپس آئے۔ پتہ چلا کہ میری طلاق کے نوٹس رکھے ہیں۔ مجھے کوئی قلق نہ ہوا، بہت رو دھو لی، ہاتھ پاؤں جوڑے، منتیں سب کر لیا، مگر شوہر کے دل میں شک نے ایسا ڈیرا ڈالا کہ پھر نہ اٹھایا۔ بھائی نے گھر میں رکھنے سے انکار کر دیا، دوسرے بھائی بھی ان کے ہم نوا ہو گئے، بہنیں اپنے گھروں کی تھیں، اب کہاں جاتی، دل نے کہا اور کر بغاوت۔ اس معاشرے میں عورت کا یہی مقدر ہے۔
सिसक कर जिए या फिर बगावत करें तो अपने ही सड़क पर बिठा देते हैं। माजी सोफिया वाहिद हस्ती थी जिसने इस वक्त मेरा साथ दिया और मुझे अपने घर में रखा। बोली नाहक दाग तो उन्होंने लगा ही दिया है, मेरी मानो तो जिसके साथ बदनामी लगाई है उसके साथ निकाह कर लो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैंने मना कर दिया कि जब असद ने मुझे सगी खाना कहा है और मैंने दिल से उसे भांचा माना है तो हरगिज़ इस मुकद्दस रिश्ते को ख़त्म नहीं कर सकती। असद ने भी इनकार कर दिया। सवाल ये था कि तलाक तो मुझे उसकी वजह से हुई थी, अब कहाँ जाती। ये घराना मुझे सहारा देना चाहता था। सोफिया बाजी ने और राह निकाली और कहा कि मेरा छोटा लड़का तुम्हारा हम उम्र है, बेहतर है कि मैं फहद से तुम्हारा निकाह कर देती हूँ। इस बात पर तुम राज़ी हो जाओ वरना तुम्हारी बेसहारा ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, कैसे गुजर बसर करोगी। उन्होंने फहद से बात की, वो मुझे अपनाने पर रजामंद हो गया। मैंने भी बहुत सोचने के बाद सुपर डाल दी। किस्मत में बाजी सोफिया की बहू बनना और फहद से निकाह होना लिखा था, सो पूरा हो गया। आज मैं खुशहाल जीवन जी रही हूँ। असद अब भी मुझे भाभी की बजाय खाला ही कह कर बुलाते हैं और मेरी इज़्ज़त करते हैं, मैं भी उनकी इज़्ज़त करती हूँ। हमारे दरमियान एहतराम का जो रिश्ता पहले दिन से था वो आज भी है और ये रिश्ता हमको बहुत मुकद्दम है।